डिफॉल्ट अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक मरतबा आप डिफॉल्ट सिचुएशन में आ जाएं फिर आपको पता नहीं है कि चीज़ें किधर जाएंगी। जो पीटीआई को और टीएलपी को वोट मिला है उसका एक बड़ा हिस्सा जो है वो डिसअफेक्शन ऑफ द वोटर है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज जब हम यहाँ खड़े हैं ना, तो हमको देखना है कि पाकिस्तान के लोग कितना पाकिस्तान की रियासत से नाराज़ हैं। और मैं सुबह से शाम तक मेहनत करता हूँ और मैं बच्चों की फीस नहीं भर सकता हूँ, तो ये तो स्टेट का फेलियर है ना। इमरान खान के ज़माने में एकदम करप्शन नहीं था, ये बिल्कुल गलत बात है। वो फरागोगी वाली अंगूठी वाली बात, आईएमएफ से आप $1 बिलियन की वो मांग रहे हैं किस्त। एक्चुअली पहली किस्त तो 700 मिलियन की थी, तो आईएमएफ भी बोल रहा है कि यार 600 मिलियन का तो महीने का नुकसान कर रहा है, तो मुझसे 700 मिलियन क्यों मांग रहा है। ₹1 भी पेट्रोल बढ़ता था या ₹6 भी बढ़ते, मेरी जेब में एक पैसा नहीं जाता था, सारे के सारे हुकूमत के खजाने में जाते हैं। ऐसा का काम जो है वो ये है कि वो दूसरे लोगों की, हमारी इंटेलिजेंस है वो दूसरे मुल्कों के ऊपर इंटेलिजेंस करे। उनका काम नहीं है कि नवाज शरीफ, मिफ्ता इस्माइल या मसूद रजा के फोन सुने, बिल्कुल उनका ये काम नहीं। तो डॉक्टर साहब, बुनियादी तौर पर हम कहाँ खड़े हैं, हमारी इकोनॉमी इस वक्त कहाँ है? सवाल सबके जहन में यही है कि हुकूमत कुछ बताती है, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज कुछ बताती हैं, अपोजिशन कुछ बताती है, एक्चुअल सिचुएशन क्या है? शुक्रिया सईद साहब, शुक्रिया हबीब स्कूल के ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन या अलमना एसोसिएशन, अब पॉलिटिकल करेक्ट लैंग्वेज में कहा जाता है। मैंने 3 दिन हबीब स्कूल में पढ़ा, 8वीं जमात में। उसके बाद मुझे समझ में आई कि सुबह फजर से पहले मैं पहला बंदा होता था बस में बैठने का और आखिरी छोड़ते थे। वो फर्स्ट इन लास्ट आउट होता है, तो अंधेरे में उठाते थे और अंधेरे में छोड़ते थे। मैंने कहा नहीं, फिर मैं वापस से हैप्पी होम स्कूल चला गया। तो 3 दिन के हिसाब से मैं तो अभी आ सकता हूँ कि अपने घर में वापस आया हूँ। तो शुक्रिया सईद साहब, शुक्रिया भाई खालिद, शुक्रिया मसूद भाई, बहुत शुक्रिया मुझे अच्छी इतनी इंट्रोडक्शन करने का, बहुत शुक्रिया आपका। मैं आज भी कोशिश करूंगा सच बोलने की, वादा नहीं करता, लेकिन एक सच बोल दूं, वो उन्होंने कहा था 65 में पैदाइश हुई है, 64 में हुई है। तो एक साल बढ़ा दिया उम्र में। ये सवाल जो मैं एक और आखिरी बात कर दूं, क्योंकि मैं जब पहले मर्चेंट साहब, जिशान मर्चेंट साहब गालिबन वो कर रहे थे, तो हमारी ये बात हुई थी कि पहले मैं 20-25 मिनट बात करूंगा और फिर सवाल जवाब का सिलसिला शुरू होगा। लेकिन जब मसूद साहब आए, और मसूद साहब क्योंकि सवाल पूछना इनका जिंदगी का पेशा है, तो मैंने कहा यार आप सवाल ही कर लें, वो ज्यादा अच्छा मुनासिब रहेगा। और पहला सवाल ही इतना अच्छा कर दिया इन्होंने कि मुझे फंसा भी दिया है। देखिए, हमारी जो बेस्ट बेट है ना, आज यहाँ खड़े हैं, अगर हम बेस्ट काम कर लें, सारे काम कर लें जो मुझे नजर नहीं आ रहे होते हुए, लेकिन अगर हम सारे काम अच्छे कर लें, तो हम 5 साल में वहाँ खड़े होंगे जहाँ आज बांग्लादेश है। बांग्लादेश तो और आगे निकल गया होगा, लेकिन हम 5 साल में वहाँ खड़े होंगे जहाँ आज बांग्लादेश है। बांग्लादेश की आज की एक्सपोर्ट $50 बिलियन है, हम 30 बिलियन के दाने पे हैं। तो वो 50 बिलियन पे, तो 5 साल में आवर बेस्ट वुड बी वेयर बांग्लादेश इज टुडे। व्हाट इज द मोस्ट लाइकली सिनेरियो? द लाइकली सिनेरियो इज दैट वी मूव टुवर्ड्स अफगानिस्तान। और ये आप लोगों को पता है कि जब आप चीजें खराब होने जाती हैं तो बड़ी तेजी से चीजें खराब हो जाती हैं। आपने सोवियत यूनियन देख लिया कि सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट सुपर पावर था, एंड बट दैट इज नॉट द वर्स्ट पॉसिबिलिटी, इट इज द मोस्ट लाइकली पॉसिबिलिटी, और परहैप्स अ लाइकली पॉसिबिलिटी दैट वी शुड अवॉइड इंशाल्लाह, एंड वी विल अवॉइड। जो सबसे बुरी पॉसिबिलिटी है वो म्यांमार है, बर्मा जिसको कहते थे। 70% बर्मा की जमीन जो है वो इस वक्त रेबल कंट्रोल है। तो बर्मीज गवर्नमेंट के पास सिर्फ बड़े शहर हैं। तो एक मरतबा अगर इकोनॉमिक ब्रेकडाउन हो जाएगी तो बहुत सारी और चीज़ें भी हो सकती है। लिहाजा जब भी मैं बात करता था, जब मैं वजीर था, कि डिफ़ॉल्ट अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक मरतबा आप डिफ़ॉल्ट सिचुएशन में आ जाएं फिर आपको पता नहीं है कि चीज़ें किधर जाएंगी। अगर आज एक दिन चीनी नहीं मिल रही, कल आटा नहीं मिल रहा है, परसों मट्टी का तेल नहीं मिल रहा है या पेट्रोल नहीं मिल रहा, और अगर लोग सड़कों पे आ जाएं, तो ये बहुत सारी हमारी चीज़ें हैं कि जो ख़राबियाँ पैदा कर सकती हैं। ये इलेक्शन में आपने देख लें कि जो पार्टी सबसे मकबूल थी, हमने उसका सिंबल ले लिया, उसके कैंडिडेट्स को तकरीर नहीं करने दी, उनको एक जलसा नहीं करने दिया, उनका एक पोस्टर नहीं लगने दिया, और वो सबसे ज़्यादा वोट लेके बैठे हैं। पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब ने 97 में 36% वोट लिए थे, और वेस्ट पाकिस्तान में भुट्टो साहब ने भी इससे ज़्यादा 70 के इलेक्शन में परसेंटेज वोट नहीं ली थी जो इमरान खान साहब लेके गए हैं। जो फॉर्म 47 ECP के तहत उन्होंने 32% वोट लिए हैं, और नवाज शरीफ साहब ने 24% वोट लिए हैं, लेकिन 6 लाख वोट वो फॉर्म 45 में, PTI के फॉर्म 45 में उनके ज़्यादा हैं। तो अगर 6 लाख वोट इमरान खान के ऐड कर दें तो वो 32 की जगह 33 पड़ जाते हैं।
لیکن کیونکہ مسلم لیگ کے ووٹ کافی بڑھائے گئے تھے تو اس کو اگر آپ 24 سے کم کر کے 19 پہ لائیں تو یہ 33 کا نمبر جو ہے وہ 36 پہ آ جائے گا. 36-37 از ناٹ جو ٹویٹر پہ آپ کو نظر آتا ہے, 36-37 از ناٹ جو فیس بک پہ نظر آتا ہے. سوشل میڈیا پہ پڑھے لکھے لوگوں میں تو عمران خان کی بہت زیادہ پاپولیرٹی ہے, لیکن ریئل پاکستان میں 36-37% کوئی پارٹی نہیں کر سکتی ہے, تو وہ انہوں نے کی ہوئی ہے. تو پھر یہ ووٹ جو خان صاحب کو پڑا ہے, یہ نواز شریف صاحب کے خلاف بھی پڑا, یہ ووٹ ان کو پیپلز پارٹی کے خلاف بھی پڑا, یہ ووٹ کراچی میں ان کو MQM کے خلاف بھی پڑا, لیکن یہ ووٹ جو ہے یہ ریاست کے خلاف پڑا ہے, یا جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ بولتے ہیں اس کے خلاف پڑا ہے. جو TLP کو ووٹ پڑتا ہے وہ بھی یہ ووٹ ہے, وہ ہوتا ہے ڈس افیکشن فرام اسٹیٹ. آپ TLP کو جب ووٹ دیتے ہیں, دیکھیں دیر از اے ڈفرنس بٹوین جماعت اسلامی ووٹر اینڈ TLP ووٹر. جماعت اسلامی کا ووٹر بھی اسلامسٹ ہوتا ہے, لیکن وہ اسٹیٹ سے ڈس افیکٹڈ نہیں ہوتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ اسٹیٹ اور تھوڑا مزید اسلام کی طرف آ جائے, کہ تھوڑی اور جلدی اذان ہو جائے کرے, سارے لوگ وہاں بھی ہو جائیں وغیرہ وغیرہ, ٹھیک ہے. لیکن جو TLP کا ووٹر ہوتا ہے وہ اس کی اسٹیٹ سے ڈس افیکشن ہوتی ہے کہ میرے گھر میں تو روٹی نہیں ہے. سو دیٹ از اے ڈفرنٹ ٹائپ آف ووٹر. سو جو PTI کو اور TLP کو ووٹ ملا ہے اس کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ ڈس افیکشن آف دا ووٹر ہے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج جب ہم یہاں کھڑے ہیں نا, تو ہم کو دیکھنا ہے کہ پاکستان کے لوگ کتنا پاکستان کی ریاست سے ناراض ہیں. اگر آپ کے 9 کروڑ لوگ خط غربت کے نیچے ہیں, یہ خط غربت جو ہے نا یہ ایک دم ایبجیکٹ پاورٹی نہیں ہے, یہ ورلڈ بینک کی ڈیفائنڈ لائن ہے, $2.75 پر ڈے, 26-27 ہزار روپے پر پرسن بنتے ہیں پر منتھ. لیکن اگر 9 کروڑ لوگ خط غربت کے نیچے ہیں اور ان کا ایک تخمینہ ہے کہ 1 کروڑ لوگ اور چلے جائیں گے خط غربت کے نیچے, جب 10 کروڑ لوگ 40-42% پاکستانی جب خط غربت کے نیچے ہو, تو یہ بات تو لوگ کہیں گے نا کہ یار یہ اسٹیٹ نے تو ہم کو فیل کیا ہے. دس میں ناٹ بی اے فیلڈ نیشن بٹ دس از فیلڈ گورننس. اور میں 2-3-4 دن پہلے ایک ریسنٹ IBA کے گریجویٹ سے اور NED کے گریجویٹ سے اور KU کے گریجویٹ سے ملنے گیا تھا, تو ایک بچے نے مجھ سے سوال پوچھا کہ مجھے یہ نہیں پتا کہ میں کون سا دروازہ کھٹکھٹاؤں, کہ مجھے کس دروازے پہ دستک دینی ہے اگر مجھے کوئی کام کرانا ہے. وہ نظام اتنا فرسودہ ہو گیا ہے کہ آپ جو یہاں پہ جو مجھے لگ رہا ہے کہ کاروباری حضرات بیٹھے ہیں یا پروفیشنلز بیٹھے ہیں اور جو صاحب حیثیت لوگ بیٹھے ہیں, ہم لوگوں کو بھی کام کرانا مشکل ہوتا ہے حکومت سے. تو ایک نیا بچہ جو 24-25-28 سال کا ہے, نئی نوکری شروع کری ہے, نیا بزنس شروع کرا ہے, یا کوئی خاتون ہے ہماری بہن ہے, کوئی سلان کھولنا ہے, یا کوئی چھوٹی سی پرمیشن اس کو حکومت سے چاہیے, یا ڈومیسائل بنوانی ہو, یا ایک نادرا کا کوئی کارڈ لینا ہو, تو آپ سوچیں کہ ان کو کتنی مشکل ہوتی ہے. تو یہ نہ صرف غربت ہے, اور غربت بھی اسی وجہ سے ہے, لیکن اتنا زیادہ ریڈ ٹیپ ہو گیا ہے, اتنا نظام خراب ہو گیا ہے کہ اس پاکستان میں آپ اگر ایمانداری سے محنت کریں تو آگے نہیں بڑھ سکتے. یہ آخری بات اتنی کر دوں مسعود بھائی, کہ دس از دا کمپلینٹ دیٹ اے پاکستانی سٹیزن شوڈ ہیو اگینسٹ دا اسٹیٹ. کہ ایک پاکستانی بچہ ہے, غریب والدین کا بچہ ہے, وہ گورنمنٹ اسکول میں جاتا ہے, جہاں پر بھی جاتا ہے, میٹرک پاس کرتا ہے, 1st یا 2nd ڈویژن میں پاس کرتا ہے, 3rd میں نہیں. اس کے بعد وہ انٹر بھی کر لیتا ہے, 1st یا 2nd ڈویژن میں کرتا ہے, پھر وہ یونیورسٹی جاتا ہے, وہ BA بھی کر لیتا ہے, اور اب وہ نوکری کرتا ہے تو اس کو پہلی نوکری 1 لاکھ روپے سے زیادہ نہیں مل سکتی ہے. یہ تو آپ جانتے ہیں نا کہ BA پاس لڑکے کو 1 لاکھ روپے میں بہت زیادہ, وہ کہہ رہا ہوں 50-60 ہزار روپے نوکری ملتی ہے. 2-4 سال کام کرے گا تو 1 لاکھ روپے نوکری ملے گی. 2-4 سال کام کرے گا تو والدہ نے اس کی شادی بھی کر دی ہوگی, اس کے 2 بچے بھی ہوں گے. ایک آدمی جو کہ موٹر سائیکل ہے, جس کے پاس, جو صبح 8 بجے سے پہلے نوکری پہ جاتا ہے, 1 لاکھ روپیہ اس ملک میں کماتا ہے, اس کے اگر 3 بچے ہیں تو وہ اپنے بچوں کی فیس دے سکتا ہے, تو پھر اس بجلی کا بل نہیں بھر سکتا. یہ کمپلینٹ ہے اسٹیٹ کی کہ میں نے ہر وہ چیز کی ہے جو تم نے کہی ہے. میں اسکول بھی گیا, میں کالج بھی گیا, میں یونیورسٹی بھی گیا, میں پاس بھی ہوا, 1st یا 2nd ڈویژن آیا, میں نوکری کر لی, اور میں صبح سے شام تک محنت کرتا ہوں, اور میں بچوں کی فیس نہیں بھر سکتا ہوں. تو یہ تو اسٹیٹ کا فیلئر ہے نا. یہاں پاکستان کھڑا ہے.